नाज़रीन, बिलाखिर पाकिस्तान की बड़ी गेम काम कर गई है। पाकिस्तान ने एक ऐसा खेल खेला है कि जिसके बाद अमेरिका ने अपने सबसे बड़े इत्तहादी से रास्ते अलग करने का ऐलान कर दिया है। जबकि नाज़रीन, आज अमरीकी जो नेवी है, अमरीकी जो स्पेशल फोर्सेस है, उनके हेलीकॉप्टर को ईरान की जानिब से तबाह कर दिया गया है। इस वक्त क्या सूरत हाल है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात और मामलात पाकिस्तान तय करवा रहा था, बिलाखिर पाकिस्तान ने एक बड़ी गेम डाल दी है। नाज़रीन, पाकिस्तान की बेहतरीन सफारती हिकमत अमली के साथ साथ आप अंदाजा लगाइए कि अमेरिका जैसी सुपर पावर न सिर्फ पाकिस्तान की तारीफें करती हुई दिखाई दे रही है, बल्कि ईरान, मशरिक वस्ता और पूरी दुनिया के अंदर यूरोपीय यूनियन भी पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश कर रहा है। लेकिन नाज़रीन, बड़ी गेम क्या हुई है? बड़ी गेम यह हुई है कि अमेरिका और इसराइल, आपको पता है कि बड़े पुराने और अहम तरीन इत्तेहादी हैं, बल्कि ईरानियों का तो यह मानना है कि इसराइल जो है वो अमेरिका का एक फौजी अड्डा है, यहाँ पे फौजी छावनी है जो एक मुल्क की शक्ल इख्तियार कर गई। तो नाज़रीन, अब हुआ यह है कि बावजूद हमलों के, यानी इसराइल और ईरान के दरमियान अभी जो रिसेंटली अटैक्स हुए हैं, दोनों तरफ तबाही हुई है, लेकिन इसके जवाब में अमेरिका ने जो रद्द-ए-अमल दिया है वो बड़ा अजीबो-गरीब है। और इसमें नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान का बड़ा किरदार है। पाकिस्तान ने, आपको याद होगा कि पाकिस्तान ने वाज़ेह अल्फाज में कहा था कि जब दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात होने हैं तो ईरान ने कहा था कि लिबनान को भी इसमें शामिल किया जाए, और लिबनान को जब शामिल किया गया इस पूरे मामले के अंदर कि जंगबंदी बशमूल लिबनान होगी। लेकिन अब हुआ ये कि लिबनान की जानिब से जब हमलों का जवाब दिया गया, ईरान जो है उसका मीटर हाई हुआ और ईरान ने फिर इसराइल को मिसाइलों का निशाना बनाया। उसके बाद ईरान के ऊपर भी हमले होते हैं। अब नाज़रीन, जो खबर हमारे पास आ रही है वो बड़ी अहम है। हुआ यह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का नेतन्याहू से राब्ता हुआ है और उसने कहा है कि अगर तुमने ईरान के ऊपर हमला किया तो इस जंग में अपने आप को अकेला पाओगे, अमेरिका तुम्हारे साथ खड़ा नहीं होगा। और ये नाज़रीन वो फ्रस्ट्रेशन है कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा जा रहा है कि अगले 3-4 दिन के अंदर मुज़ाकरात और मामलात और मुआहदे के ऊपर दस्तखत हो जाएंगे। अमेरिका की जानिब से इसराइल को यह कहना कि हम जो है वो तुम्हारे साथ इस मामले में, इस मुआहदे में खड़े नहीं होंगे, ये बहुत बड़ा धचका है नाज़रीन, ये बहुत बड़ी गैर मामूली बात है। ये कोई आम चीज नहीं है और उसकी वजह मौजूदा माहौल के अंदर बनने वाली वो फ्रस्ट्रेशन है। पाकिस्तान अमेरिका को बावर करवा रहा है, बार बार उसको बता रहा है कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो तुम्हारे काबू में नहीं रहेगी। मशरिक वस्ता के अंदर तुम्हारे अड्डों के ऊपर तो निशाना जो बन रहा है, फिर पाकिस्तान उनको अरब ममालिक का जो रवैया है वो भी बता रहा है और ये भी बता रहा है कि अगर ये मामलात नहीं होते तो ईरान एटमी धमाके कर देगा। ये जो अंदर की खबर है ये पाकिस्तान ने अमरीकी सदर को बता दी कि अगर हमलों के बावजूद ईरान एटमी धमाके कर देता और एक एटमी ताकत बन जाता है तो याद रखो कि अमेरिका जो है, अमेरिकन जो है और खासतौर यूरोप जो है उसका जिम्मेदार अमेरिका को समझेगा। क्योंकि पहले जो अमेरिकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है उसमें तो ये था कि ईरान बिल्कुल भी ना तो एटमी धमाके करने जा रहा है और ना ही अमेरिका के लिए खतरा है। तो अब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं बातचीत कर करके, क्योंकि उन्होंने पहले समझाने की बहुत कोशिश की है नेतन्याहू को, लेकिन वो बाज नहीं आ रहा। बार बार अटैक्स जो हैं वो ईरान के ऊपर, लिबनान के ऊपर हो रहे हैं। अब जब अमेरिका ने धमकी दी है कि लिबनान के ऊपर दोबारा हमला किया तो अपने आप को इस जंग में अकेला पाओगे, हम इस जंग में बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। नाज़रीन, ये वो पॉइंट है कि जिस पर पाकिस्तान को डेफिनेटली बहुत ज्यादा क्रेडिट जाता है कि पाकिस्तान ने अपनी बेहतरीन सफारतकारी से न सिर्फ अमेरिका को इससे निकलने में मदद दी है बल्कि ईरान के साथ मुआहिदा करने में भी उसे कहा गया कि जल्दबाजी करो, फौरी तौर पे मुआहिदा करो, अदरवाइज मामलात हाथ से निकल जाएंगे। तो नाज़रीन, अरब ममालिक जो हैं उन्होंने भी कुछ इशारे दिए हैं कि उन्होंने यूरोपीय ममालिक से, अमेरिका से अपना सरमाया निकालने की जो है वो इशारा दिया है कि जी हम वहां से निकालने जा रहे हैं सरमाया। यहां तक कि यूएई ने कहा है, अरब अमारात ने,
کہ اگر ہمارے پاس جو ہے وہ ڈالرز ہمارے جو ہیں جو امریکہ کے اندر موجود ہیں اگر وہ ہمیں نہیں دیے گئے تو مجبوراً ہم یوان کا استعمال کرنا شروع کر دیں گے. یہ ناظرین ایک اور بڑی دھمکی ہے اور عرب ملکوں کے لیے یہ امریکہ کے لیے کہ جو پیٹرو ڈالر ہے وہ اب اس کی اجارہ داری ختم کرنے جا رہے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ امریکہ کے لیے کافی زیادہ چیلنجنگ بن چکی ہیں. امریکن پریزیڈنٹ کا پیچھے ہٹنا یہ بتا رہا ہے کہ امریکہ کو اندازہ ہو چکا ہے کہ ایران کے ساتھ اس ماحول کے اندر جنگ لڑنا یہ بہت بڑی حماقت ہوگی. دوسری طرف جو ہمارے پاس اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز کے اندر ایک بڑا حادثہ پیش آیا ہے. ابتدائی طور پہ یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جو ہے وہ ایران کی جانب سے میزائل مارا گیا یا ڈرون مارا گیا جس میں امریکہ کا اپاچی گن شپ ہیلی کاپٹر جو ہے اس کو تباہ کر دیا گیا. اس کے اندر 2 کریو ممبر 2 پائلٹس تھے یعنی 2 پائلٹس تھے اور وہ جیسے ہی اس کو ہٹ کیا گیا تو انہوں نے پانی میں چھلانگ لگائی ہیں. چونکہ یہ جب اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر پرواز کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے پاس ویسے انتظامات موجود ہوتے ہیں. تو اس کے بعد جو امریکی ایلیٹ فورسز ہیں انہوں نے فوری طور پہ ریسکیو آپریشن کرتے ہوئے دونوں پائلٹس کو بچایا. اب اس پہ تحقیقات ہو رہی ہیں کہ آیا اس میں کیا ہوا. امریکہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ یہ حادثہ پیش آیا تھا کیونکہ انہوں نے ایرانی حملے کو یا سپریمیسی کو تسلیم تو نہیں کرنا. اور دوسری طرف آپ کو پتا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان بات چیت جاری ہے. امریکی صدر چاہتے ہیں کہ مذاکرات ہو جائیں اور معاملات طے ہو جائیں اور معاہدہ ہو جائے جس کو ہم اپنی وکٹری جو ہے وہ بنا کے پیش کریں. ایران کے جی ہم جیتے اور دونوں جو ہے وہ وکٹری سپیچ کریں اور معاملات ان کے سیٹ ہو جائیں. ایران کے جی ہم نے اپنے فروزن ایسٹس جو ہیں وہ بحال کروا لیے ہیں. اسٹریٹ آف ہرمز کے اوپر ہمارا کنٹرول ہے. اس کے علاوہ دیگر کچھ چیزیں جو ہیں وہ بھی ایران اپنی تسلیم کروا لے گا. ادھر امریکہ جو ہے وہ ایٹمی پروگرام کے اوپر بات چیت کر کے کہے گا لو جی ہم نے ایران کو ہمیشہ کے لیے ایٹمی طاقت سے محروم کر دیا ہے. یعنی دونوں طرف جو ہے وہ اس طرح کی پلاننگ ہو رہی ہے کہ دونوں کو فیس سیونگ ملے اور جنگ ختم ہو جائے. ایسے میں امریکہ نہیں چاہے گا کہ وہ یہ کہے گا کہ یہ ایران کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے کیونکہ اس سے پھر جو ہے وہ امریکنز کہیں گے لو جناب وہ تمہارے ہیلی کاپٹرز تباہ کر رہا ہے اور تم اس کے ساتھ معاہدے کرتے پھر. تو امریکہ کے جو پریزیڈنٹ ہے پچھلے کچھ دنوں سے ان کا رویہ بہت تبدیل ہوا اور اس کے بعد ہوا ہے جب پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کی اور ڈاکٹر مسعود پزشکیان جو کہ ایران کے پریزیڈنٹ ہیں ان کی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی تھی عید کے موقع پہ. گریٹنگز کا تبادلہ کیا گیا اور ایک غیر محفوظ جو ٹیلی فون لائن ہے جس کو امریکہ نے ٹریس کیا اور امریکہ اس کو ٹریک کر سکتا تھا اس کے اوپر بات چیت ہوئی کہ اگر ایران جو ہے اس کے ساتھ امریکہ نے معاہدہ نہ کیا تو ایران ایٹمی دھماکے کر دے گا. اور یہ وہ چیز تھی جس نے امریکی صدر کو بیک فٹ پہ جانے پہ مجبور کیا ہے اور امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں وہ اب بات کر رہے ہیں کہ جی فوری طور پہ معاہدہ ہونا چاہیے. اور ابھی تو آج انہوں نے کہا کہ 3-4 دن کے اندر معاہدہ ہو سکتا ہے اور یہ بہت غیر معمولی ناظرین سچویشن ہے. اور دوسری طرف اس دوران ہی کچھ بڑا عمل کرنے کی کوشش کی جائے گی. ایران کے اوپر ممکنہ طور پہ اسرائیل کی جانب سے کوئی بڑا اور خوفناک حملہ کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے جس کے بعد شاید یہ جو اگر مذاکرات اور آپس میں جو اس وقت معاہدے کے قریب پہنچ چکے ہیں یہ معاملہ سبوتاژ ہو جائے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا.